मोहतरम नाजरीन, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। आप देख रहे हैं उर्दू कोचिंग सेंटर। नाजरीन, आप वीडियो के ज़रिए से कुरान पढ़ना सीख सकते हैं। अगर आप चाहते हैं कुरान पढ़ना सीखना तो आपसे रिक्वेस्ट है, वीडियो को पूरा देखें। और वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और साथ ही साथ बेल आइकन बटन यानी घंटी को भी दबा दें, ताकि जब भी मैं वीडियोस अपलोड करूं इसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। और साथ ही साथ वीडियो को लाइक भी कर दें। चलिए सबक शुरू करते हैं। ताऊज़। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। तस्मिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वाव ज़बर व, हमज़ा ज़ेर ई व ई, ज़ाल अलिफ ज़बर ज़ा व इज़ा, क़ाफ या ज़ेर क़ी, लाम ज़बर ला व इज़ा क़ीला, लाम ज़बर ला, हा पेश हु, लहू, मीम ता पेश मुत, लहू मुत, ता ज़बर ता, बा ज़ेर बी, ऐन वाव पेश ऊ, व इज़ा क़ीला लहुमुत्तबिऊ, मीम अलिफ मद ज़बर मा, हमज़ा नून ज़बर अं, ज़ा ज़बर ज़ा, मा अं ज़ा, लाम लाम ज़बर लल, लाम खड़ा ज़बर ला, हा पेश हु, मा अंज़लल्लाहु, क़ाफ अलिफ ज़बर क़ा, लाम वाव पेश लू, क़ालू, बा लाम ज़बर बल, नून ता ज़बर नत, ता ज़बर ता, बल नत्ता, बा ज़ेर बी, ऐन पेश ऊ, बल नत्तबिऊ, मीम अलिफ मद ज़बर मा, हमज़ा लाम ज़बर अल, मा अल, फ़ा या ज़बर फ़ै, नून अलिफ ज़बर ना, मा अल्फ़ैना, ऐन ज़बर आ, लाम या ज़बर लई, अलई, हा ज़ेर ही, अलैहि, हमज़ा अलिफ ज़बर आ, बा अलिफ मत ज़बर बा, आ बा, हमज़ा ज़बर आ, नून अलिफ मत ज़बर ना, आ बा आना, हमज़ा ज़बर आ, वाव ज़बर व, आवा, लाम वाव ज़बर लो, आबा लो, काफ अलिफ ज़बर का, नून ज़बर ना, आवा लो काना, हमज़ा अलिफ ज़बर आ, बा अलिफ मद ज़बर बा, आबा, हमज़ा पेश उ, हा मीम पेश हुम, आबाउहुम, लाम अलिफ ज़बर ला, या है या ऐन ज़बर या, ला या, क़ाफ ज़ेर क़ी, लाम वाव पेश लू, नून ज़बर ना, ला याक़िलूना, शीन या ज़बर शै, हमज़ा वाव दो ज़बर औ, शै औ, वाव ज़बर व, लाम अलिफ ज़बर ला, वला, या हा ज़बर यह, ता ज़बर ता, दाल वाव पेश दू, नून ज़बर ना, वला यह तदूना, आगे आयत, वला यह तदून, वाव ज़बर व, मीम ज़बर म, वमा, सा ज़बर सा, वमसा, लाम लाम पेश लुल, वमसलुल, लाम ज़बर ला, ज़ाल या ज़ेर ज़ी, नून ज़बर ना, वमसलुल्लज़ीना, काफ ज़बर का, फ़ा ज़बर फ़ा, कफ़ा, रा वाव पेश रू, कफ़रू, काफ ज़बर का, मीम ज़बर मा, कमा, सा ज़बर सा, लाम लाम ज़ेर लिल, कमसलिल, लाम ज़बर ला, ज़ाल या ज़ेर ज़ी, कमसलिल्लज़ी, या नून ज़बर यन, ऐन ज़ेर ग़ी, यनग़ी, क़ाफ पेश क़ू, यनग़ीक़ू, बा ज़ेर बी, मीम अलिफ ज़बर मा,
बीमा लाम अलिफ ज़बर ला बीमाला या सीन ज़बर यस मीम ज़बर मा आइन पेश ऊ बीमाला यस्मऊ हमज़ा लाम ज़ेर इल लाम अलिफ ज़बर ला इल्ला दाल पेश दो आइन अलिफ मद ज़बर आ दुआ हमज़ा वाव दो ज़बर औ दुआ औ वाव ज़बर व नून ज़ेर नी वनी दाल अलिफ मद ज़बर दा वनी दा हमज़ा दो ज़बर अन वनी दा अन स्वाद मीम पेश सुम मीम मीम दो पेश मुम सुम्मुम बा का पेश बुक मीम दो पेश मुम बुक मुन ऐन मीम पेश या दो पेश युन युन फा ज़बर फा हा मीम पेश हुम फ़हुम लाम अलिफ ज़बर ला या ऐन ज़बर या काफ ज़ेर क़ी लाम वाव पेश लू नून ज़बर ना ला याक़िलून आगैत ला याक़िलून या खड़ा मत ज़बर या हमज़ा या ज़बर ऐ या पेश यू या अय्यू हा लाम ज़बर हल लाम ज़बर ला ज़ाल या ज़ेर ज़ी नून ज़बर ना या अय्युहल्लज़ीना हमज़ा अलिफ ज़बर आ मीम ज़बर मा नून वाव पेश नू आमनू का पेश कु लाम वाव पेश लू कुलू मीम नून ज़ेर मिन तो या ज़बर तई मिन तई या ज़ेर ही बाखड़ा ज़बर बा ता ज़ेर ती मिन तय्यिबाती मीम अलिफ ज़बर मा रा ज़बर रा मा रा ज़ा क़ाफ ज़बर ज़क़ मा रज़क़ नून खड़ा ज़बर ना काफ मीम पेश कुम मा रज़क़नाकुम वाव शीन ज़बर वश का पेश कु वशकु राव पेश रू वशकुरू लाम लाम ज़ेर लिल लाम खड़ा ज़बर ला हा ज़ेर ही लिल्लाही हमज़ा नून ज़ेर इन काब नून पेश कुन तामीम पेश तुम इन कुन तुम हमज़ा या ज़ेर ई या अलिफ ज़बर या हा पेशु इयाहु ताइन ज़बर ता बा पेश बु दाल वाव पेश दू नून ज़बर ना ताबुदूना आगैत इयाहु ताबुदून हमज़ा नून ज़ेर इन नून ज़बर ना इन्ना मीम अलिफ ज़बर मा इन्नमा हा रा ज़बर हर रा ज़बर रा मीम ज़बर मा हर्रमा आइन ज़बर आ लाम या ज़बर लई अलई का पेश कु अलैकु मीम लाम पेश मुल अलैकुमुल मीम या ज़बर मई ता ज़बर ता मई ता वाव दाल ज़बर वद दाल ज़बर दा मीम ज़बर मा वद्दमा वाव ज़बर व लाम हा ज़बर लह वलह मीम लाम ज़बर मल वलह मल खानून ज़ेर खिन ज़ाया ज़ेर ज़ी खिंज़ी रा ज़ेर खिंज़ीरी वाव ज़बर व मीम अलिफ मद ज़बर मा व मा हमज़ा पेश उ हा लाम ज़ेर हिल लाम ज़बर ला व मा उहिल्ला बा ज़ेर बी हा खड़ी ज़ेर ही बी ही लाम ज़ेर ली गैन या ज़बर गई ली गई रा लाम ज़ेर रिल लाम करा ज़बर ला हा ज़ेर ही ली गैरिल्लाही फा ज़बर फा मीम ज़बर मा फामा नून ज़ा ज़ेर निज़ फामा निज़ तारा पेश तुर्रा ज़बर रा तुर्रा गैन या ज़बर गई रा ज़बर रा गैरा बा अलिफ ज़बर बा गैन वाव दो ज़ेर ग़ियूं बाग़ियूं वाव ज़बर व लम अलिफ ज़बर ला वला ऐन अलिफ ज़बर आ दाल दो ज़ेर दिन वला आदिन फा ज़बर फा लम अलिफ मद ज़बर ला फला हमज़ा सा ज़ेर इस मीम ज़बर मा इस्मा ऐन ज़बर आ लम या ज़बर लई अलई हा ज़ेर ही अलैही हमज़ा नून ज़ेर इन नून लाम ज़बर नल लाम खाड़ ज़बर ला हा ज़बर हा इन्नल्लाह गैन ज़बर ग फा वाव पेश फू गफू रा रा दो पेश रुर गफूरुर
را زبر را حیا زر حی رحی میم دو پیش مون رحیمون اگید غفور رحیم همزه نون زیر این نون لام زبر نل لام زبر لا ذالی زیر ذی نون زبر نا این الذین یا کاف زبر یک تا پیش تو یک تو میمو پیش مو یک تو مو نون زبر نا یک تو مو نا میم الف مد زبر ما همزه نون زبر ما زا زبر زا لام لام زبر لا لام کھڑا زبر لا ها پیشو ما انزل الله میم زیر می نون لام زبر نل مینل کاف زیر کی تا کھڑا زبر تا با زیر بھی مینل کتابی واو زبر و یا شین زبر یش و یش تا زبر تا راو پیش رو نون زبر نا و یش ترون با زیر بھی حقڑی زیر ہی بی ہی ثا زبر ثا میم زبر ما ثما نون دو زبر نن ثمانا قاف زبر قلم یا زیر لی قلیل اما الف دو زبر لن ثمانا قلیلا حمزه پیش او لام کھڑا مز زبر لا اولا حمزه زیر ای کاف زبر کا اولائی کا میم الف زبر ما یا حمزه زبر یا ما یا کاف پیش کو لامو پیش لو ما یأکلو نون زبرنا ما یأکلون فا یا زیر فی با پیش بو طاوا پیش تو فی بطو نون زیرنی همیم زیر هم فی بطونهم حمزه لام زیر ال لام نون زبر لن إلن نون الف زبر نا را زبر را إلا النار واو زبر با لام الف زبر لا ولا یا پیش یو کاف لام زبر کل لام زیر لی میم پیش مو ها پیش هو ولا یکلمه میم لام پیش مو لام کھڑا زبر لا ها پیش هو ولا یکلمهم الله یا واو زبر یو میم لام زبر مل یومل کاف زیر کی یا کھڑا زبر یا میم زبر ما تا زیر تی یوم القیامتی واو زبر و لام الف زبر لا ولا یا پیش یو ولا یو زا کاف زبر زک کاف یا زیر کی همیم زیر هم ولا یزکیهم واو زبر و لام زبر لا همیم پیش هم ولا هم عین زبر ذا الف زبر ذا عذا بعدو پیش بون عذابون همزه زبر آلم یا زیر لی علی میم دو پیش مون علیمون اگید ولا هم عذاب علیم حمزه پیش او لام کھڑا مز زبر لا اولا حمزه زیر ای اولائی کاف لام زبر کل لام زبر لا ذالی زیر ذی اولائک الذی نون شین زبر نش تا زبر تا را زبر را اولائک الذی نشترا واو ضاد پیش وض ضاد زبر ضا لام کھڑا زبر لا لام زبر لا تا زبر تا أولئك الذين اشتروا الضلالة با لام زیر بل ها پیش هو دال کھڑا زبر دا بالهدى واو لام زبر ول عین زبر ع ذال الف زبر ذا با زبر با والعذاب با لام زیر بل میم غین زبر مغ فا زیر فی را زبر را تا زیر تی بالمغفرتی فا زبر فا میم الف زبر ما فما حمزه صاد زبر أص با زبر با را زبر را همین پیش هم أصبرهم عین زبر ع لام نون زبر لن علن نون الف زبر نا را زری علن ناری اگید علن نار ذلك را زبر ذا لام زیر لی کاف زبر کا ذالک با زیر بی حمزه نون زبر ان بی ان نون لام زبر نل لام کھڑا زبر لا ها زبر ها ذالک بأن الله نون زا زبر نز زا زبر زا نز لام لام زبر لل نزلل کاف زیر کی تا کھڑا زبر تا با زبر با کتاب با لام زیر بل حا قاف زبر حق قاف زیر قی بالحق واو زبر و حمزه نون زیر ان و ان نون لام زبر نل لام زبر لا ذالی زیر ذی و ان الذی نون خوا زبر نخ تا زبر تا لام زبر لا فاو پیش فو و ان الذین اختلفوا فا لام زیر فل کاف زیر کی تا کھڑا زبر تا با زیر بی فل کتابی لام زبر لا فا زیر فی لفی شین زیر شی قاف الف زبر قا شی قا قاف
मीम दो ज़ेर क़िम, लफ़ी शिक़ाक़िम, बा ज़बर बा ऐन या ज़ेर ग़ी, बग़ीद दाल दो ज़ेर दिन, बग़ीदिन आगायत लफ़ी शिक़ाक़िम बग़ीद। ये था हिज्जे। अब पढ़ते हैं रवां। वइज़ा क़ील लहुमुत्तबिऊ मा अंज़लल्लाहु क़ालू बल नत्तबिउ मा अल्फ़ैना अलैहि आबाअना अवलौ कान आबाउहुम ला यअक़िलून शैअन वला यहतदून वमसलुल्लज़ीन कफ़रू कमसलिल्लज़ी यनइक़ु बिमा ला यस्मउ इल्ला दुआअन व निदाअ सुम्मुन बुक्मुन उम्युन फहुम ला यअक़िलून। या अय्युहल्लज़ीन आमनू कुलू मिन तय्यिबाति मा रज़क़नाकुम वश्कुरू लिल्लाहि इन कुंतुम इय्याहु तअबुदून। इन्नमा हर्रम अलैकुमुल मैतत वद्दम वलहमल खिंज़ीर वमा उहिल्ल बिही लिगैरिल्लाह फमन इज़्तुर्र गैर बाग़िन वला आदिन फला इस्म अलैहि इन्नल्लाह गफ़ूरुर रहीम। इन्नल्लज़ीन यक्तुमून मा अंज़लल्लाहु मिनल किताबि वयश्तरून बिही समनन क़लीला उलाइक मा यअकुलून फ़ी बुतूनिहिम इल्ला अन्नार वला युकल्लिमुहुमुल्लाहु यौमल क़ियामति वला युज़क्कीहिम वलहुम अज़ाबुन अलीम। उलाइक अल्लज़ीन इश्तरवुज़्ज़लालत बिलहुदा वल्अज़ाब बिलमग़फ़िरह फमा अस्बरहुम अलन्नार ज़ालिक बिअन्नल्लाह नज़्ज़लल किताब बिलहक़्क़ व इन्नल्लज़ीन इख्तलफ़ू फ़िल किताबि लफ़ी शिक़ाक़िन बईद। आपको वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में अपनी राय ज़रूर दें। आज के वीडियो में बस इतना ही। इंशाल्लाह मिलते हैं अगली वीडियो में।